د دې چې کوم سپیډ ده که نه داسې سپیډ ما جیپ کې نه ده کتلی بس صبر دا سپورټس جوړ ده ښه دغه شان دی دا سپورټس جوړ ده ښه और सर ये 4 व्हीलर है ठीक है और इसका गेट खोलो अच्छा इसके गेट इस तरह खुलते हैं ठीक है सर लेकिन इसमें वो ऑप्शन नहीं है जो आप मोबाइल में स्कैन के बच्चा चलाएगा वो वाला ऑप्शन इसमें नहीं ठीक है सर और सर ये हम अभी ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट करते हैं और ये गियर है सर इसमें फॉरवर्ड और बैकवर्ड के लिए इसके टायर्स चेक करें هغه شی صحیح دی هغه لږ د تیلو دوه ورځو نه کنفیوز کړی دی مونږ یا چې یو اوس یې دا دی خوښ کړی دی بس ما ته وایي چې دا